अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। I'm सादिया अफसाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ईरान के हवाले से जो एक लफ्ज़ आप हर तरफ सुन रहे हैं, मुंजमद असासे, फ्रोज़न एसेट्स, वो क्या हैं? ईरान के पास कितने फ्रोज़न एसेट्स हैं और अगर ये रिलीज़ हो जाते हैं, ईरान को ये पैसा वापस मिल जाता है तो उससे क्या फ़ायदा होगा? अब ईरान पाबंदियाँ तो बाद में लगीं, लेकिन उससे पहले ईरान दुनिया भर में जहाँ जहाँ जिन जिन ममालिक को तेल की ज़रूरत थी वो ईरान से तेल ख़रीद रहे थे, ईरान उनको तेल बेच रहा था। फिर जो तवानाई के ज़राए हैं, गैस और बिजली की मद में, वो भी बहुत से ममालिक ने ख़रीदारी की। तो ये जो तमाम तर पैसा जो इन ममालिक ने, ख़रीदार ममालिक ने ईरान को देना था, वो उनके मुतल्लिका जो ममालिक हैं उनके बैंक अकाउंट्स में मौजूद है। और पाबंदियाँ लग गईं तो वो फ्रोज़न एसेट्स हो गए कि जी वाशिंगटन की तरफ से पाबंदी लग गई और कोई भी बैंक, कोई भी मुल्क उन पाबंदियों के ख़िलाफ़ नहीं जाता। वाई? बिकॉज़ जो इंटरनेशनल एक फ़ाइनेंशियल सिस्टम है उसको खौफ होता है कि वो उस सिस्टम से बाहर ना आ जाए, जो आलमी मालियाती निज़ाम जिसको हम कहते हैं। हर मुल्क उसमें रहेगा तो उसका फ़ायदा है। ईरान पे अगर पाबंदियों को देखा जाए तो 1979 में पहली बार पाबंदी लगी थी और उसके बाद से एक ऐसा सिलसिला है जो आपको अप्स एंड डाउन्स की सूरत में नज़र आता है। कभी कहा गया कि जी सैंक्शंस में कमी आ जाएगी, सैंक्शंस रिलीफ मिल जाएगा, और हुआ भी ऐसे। ख़ास तौर से अगर आप देखें तो 2015 का जो प्रेसिडेंट बराक ओबामा उस वक्त अमेरिका के सदर हुआ करते थे, उनका और ईरान का जो एग्रीमेंट हुआ था जिसमें दीगर ममालिक भी शामिल थे, जिसको JCPOA जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन का नाम दिया गया था, उसमें जहां ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेके बहुत सी चीज़ें थी, वहीं पर इसके बदले में ईरान को सैंक्शंस रिलीफ भी मिलने जा रहा था। लेकिन ठीक 3 साल बाद यही जो आज प्रेसिडेंट हैं, ये उस वक्त प्रेसिडेंट आए, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, और इन्होंने अमेरिका को इस मुआहदे से निकाल लिया, दस्तबरदार हो गए। इससे पहले 2011-12 में भी अगर आप देखें तो ये पाबंदियाँ ख़ास तौर से जब न्यूक्लियर प्रोग्राम की बहुत ज़्यादा बाज़गश्त थी और इस पे एतराज़ात थे और IAEA की तरफ से भी कंसर्न्स रेज़ किए गए थे, तो उस वक्त भी बहुत ज़्यादा ईरान को पाबंदियों का सामना करना पड़ा। अब ये जो मुंजमद असासे हैं जो ईरान के दीगर ममालिक में मौजूद हैं, इनकी कुल मालियत क्या होगी ये कोई भी ठीक से नहीं बता सकता। आपको कहीं पर 24 अरब डॉलर जो है वो सुनने को मिलेगा, कहीं पे आप सुनते हैं कि जी 27 अरब डॉलर है, कहीं पे 50 अरब डॉलर है। लेकिन ये जो रकम है एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 50 अरब डॉलर से 100 अरब डॉलर के दरमियान हो सकती है। कि ईरान के ये फ़ंड्स कहाँ कहाँ किन किन ममालिक में मौजूद हैं, तो सबसे पहले चाइना, क्योंकि चाइना ईरान के तेल का सबसे बड़ा ख़रीदार है और इन फ्रोज़न एसेट्स के हवाले से जो आवाम को बताया जाता है कि ये 20 अरब से 50 अरब डॉलर के दरमियान हो सकते हैं। फिर इसी तरीके से दीगर फ़ंड्स इराक़ में मौजूद हैं। इराक़ ने क्योंकि गैस और बिजली ख़रीदी ईरान से, तो ज़ाहिर है वहाँ पे भी उनके मुल्क के अंदर भी मुख्तलिफ़ बैंकों में वो पैसा मौजूद है जो कि ईरानी पैसा है, जो कि इराक़ के ज़िम्मे है या वाजिबुल अदा है, ईरान को उन्होंने वापस करना है। और ये जो पैसा है ये 10 से 15 अरब डॉलर के दरमियान बताया जाता है। फिर साउथ कोरिया है जिसने तकरीबन 6 अरब डॉलर जो हैं वो ईरान के वापस करने हैं क्योंकि उन्होंने ईरानी तेल ख़रीदा था। 2023 में आपने सुना होगा कि ये ख़बर भी आई थी कि ये पैसा कतर को मुंतकिल कर दिया गया है और कतर जो है वो ईरान को ये पैसा हैंड ओवर करेगा। लेकिन फिर वाशिंगटन की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा सख्त हो गई थी, फौरी तौर पे रोक दिया गया था कतर को कि ये पैसा ईरान को ना दिया जाए। अच्छा, फिर इन्हीं ममालिक में जहाँ पे ईरान का पैसा मौजूद है उसमें इंडिया भी आता है, जापान भी आता है। और आपको बहुत अच्छे तरीके से याद होगा कि पिछले दिनों इंडिया के हवाले से तो ख़ास तौर से प्रेसिडेंट ट्रंप ने बड़े गुस्से का इजहार भी किया था जब उनको पता चला कि इंडिया अभी भी ईरान से जो है वो तेल ख़रीद रहा है, और किस तरीके से उन्होंने थोड़ी सी झाड़ भी पिलाई थी मीडिया के सामने आके इस हवाले से कि इंडिया के साथ क्या होगा अगर उसने ख़रीदारी ना रोकी। क्योंकि जब आप सैंक्शंस की बात करते हैं तो सैंक्शंस फिर उन कंपनीज़ के लिए भी बहुत से कॉन्सिक्वेंसेस का सबब बनती है जो किसी ऐसे मुल्क से जिस पे पाबंदियाँ लगाई गई हैं वहाँ से तेल ख़रीद रहा हो या कोई और चीज़ फॉर दैट मैटर। तो ईरान के पास ज़ाहिर है तवानाई के बहुत वसाइल मौजूद हैं और ये अमेरिका और इज़राइल की
ایران سے جنگ یا ان کی چپکلش کی بہت سی بڑی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے، جس کا شاید پبلکلی آپ کو اتنا اظہار دوسری طرف سے نہیں ملتا، لیکن یقینی طور پہ ایران کے پاس نیچرل ریسورسز ہونا بھی بہت سے طاقتور ممالک کو ہضم نہیں ہوتا ہے، اور لہٰذا ایران کے پاس نیچرل ریسورسز کا ہونا پھر ساتھ ہی ساتھ ایک ایسا معاملہ، ایک ایسا ڈسپیوٹ جس کو امریکہ پبلکلی اون کرتا ہے، اور وہ نیوکلیئر پروگرام ہے، اور وہ نیوکلیئر پروگرام جس پہ ایران خود کہتا ہے کہ جی ہم کسی اٹامک بام بنانے کی طرف نہیں جا رہے ہیں، اور آیت اللہ علی خامنۂ شہید کا اس پہ باقاعدہ فتویٰ موجود ہے، جنہوں نے کہا تھا کہ یہ حرام ہے، نیوکلیئر طاقت بننا یا ایٹم بم بنانا حرام ہے۔ تو یہ انہوں نے بات کی تھی، اور ایران اسی پہ پوری دنیا کو باور کرانے کی کوشش کرتا رہا کہ ہم اپنے پرامن مقاصد کے لیے، ریسرچ کے لیے، دیگر شعبوں کے لیے ضرور یورینیم انریچمنٹ کی طرف جا رہے ہیں، لیکن اس کا تعلق کوئی ایسا نیوکلیئر پروگرام شروع کرنا یا جوہری طاقت بننا نہیں ہے جو کہ آپ نے پوری دنیا میں واویلا کر کے پوری دنیا کو اس سے ڈرا کے رکھا ہے کہ جی پتہ نہیں ایران کیا کر دے گا اگر نیوکلیئر طاقت بن گیا، اور کس کس ملک پہ حملہ کر دے گا۔ تو یہ بہت ساری وجوہات تھیں جو منظر عام پر آئیں، اور بہت ساری وجوہات آج بھی پس پردہ ہیں۔ اچھا، اب اگر ہم بات کریں کہ جو امریکہ اور ایران کا اس وقت معاہدہ ہوا ہے، اس سے ایران کو کیا فائدہ ہوگا، جہاں پہ بہت سی اس معاہدے کی شکیں ایران کی فیور میں جا رہی ہیں، وہیں پر اگر ہم فروزن ایسٹس کی بات کریں تو اسی معاہدے میں $300 ارب کا ذکر کیا گیا ہے جو کہ ایران کو دیا جائے گا۔ وہاں پر اوبویسلی جو تباہی ہوئی ہے وہاں پہ ریکنسٹرکشن کے لیے، ریہیبلیٹیشن کے لیے اس محدود رقم کا ذکر ہے۔ کیوں میں نے محدود کہا؟ کیونکہ بہت لوگ سمجھتے ہیں کہ ایران کو جتنا نقصان پہنچایا گیا ہے، اور آج نہیں، فار ڈیکیڈز اینڈ ڈیکیڈز، اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ رقم بہت کم ہے۔ لیکن بہرحال ایران کو کیسے فائدہ ہوگا کہ آپ اگر عالمی مالیاتی نظام کا دوبارہ حصہ بنتے ہیں، آپ کی جو اربوں ڈالرز کی رقم دیگر ممالک میں، دیگر بینکوں میں موجود ہے، وہ آپ کو آہستہ آہستہ ملنا شروع ہو جاتی، کیونکہ یہ ساری رقم ایک دم تو ایران کو امریکہ یا دیگر ممالک دینے والے نہیں ہیں، تھوڑی تھوڑی کر کے مرحلہ وائز اگر کہا جائے ایران کو دی جائے گی۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ایران جو آئل ایکسپورٹ یا بجلی ایکسپورٹ یا گیس ایکسپورٹ کرتا ہے، اس مد میں ایران جو ہے وہ بہت پیسہ کما سکے گا۔ کیونکہ سینکشنز ختم ہو گئی ہوں گی، دیگر ممالک جو ہیں وہ ایران کا تیل خریدنے لگ جائیں گے، انرجی جو دیگر ریسورسز ہیں ان کی خریداری کی طرف بڑھیں گے، ایران کو بھی فائدہ ہوگا۔ اور پھر ساتھ ہی اگر آپ یہ جو اسٹریٹ آف ہارموز اور ادروائز جو شپنگ کے راستے ہیں، جو آبی گزرگاہیں ہیں، وہاں پہ ایران کے لیے شپنگ کے مد میں بہت زیادہ فوائد ہیں، بینکنگ، انشورنس کمپنیز، اس سے ریلیٹڈ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ایران کی اکانومی کو کافی حد تک بحال کرنے میں مدد فراہم کر سکتی ہیں، بیکاز اوبویسلی ڈیو ٹو سینکشنز ایران بہت یا ان کی کرنسی جو ہے بہت پیچھے رہی ہے اور بہت زوال کا شکار رہی ہے۔ یہ تمام تر چیزیں ہیں، اور تھوڑا سا ہم نے آپ کو بتانے کی کوشش کی کہ کہاں کہاں کتنا کتنا پیسہ ایران کا موجود ہے۔ آنے والے دنوں میں اگر واقعی منوان اس معاہدے پر عمل درآمد ہوتا ہے اور جو کمٹمنٹس دونوں اطراف سے ایک دوسرے کے ساتھ کی گئی ہیں ان کو پورا کیا جاتا ہے، خاص طور سے ایران کو جو کہ اس کا جائز اور حق کا پیسہ ہے، جو کہ بہت دہائیوں کی ایران کی تباہی کو شاید ختم تو نہیں کر سکتا، لیکن کسی حد تک اس نقصان کو پورا کرنے میں یا آہستہ آہستہ اس کی بحالی کا کہیں نہ کہیں کوئی پیش خیمہ بن سکتا ہے۔ اگر یہ کمٹمنٹس پوری ہوتی ہیں تو آنے والے دنوں میں آپ ایران کی اکانومی کو بہتر ہوتا ضرور دیکھیں گے۔ You are watching اپنا وطن۔